व्यूअर्स, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल बलोच भाई। और बलोच भाई चैनल के अंदर आज बलूचिस्तान की वो सूरत हाल जो है मैं आपके सामने रखूँगा कि किस तरह जो है गवादर पे और जो अटैक हुए और अलहदगी पसंद तहरीकें जो हैं जन्म ले रही हैं, इसकी वजूहत क्या हैं। इसकी वजूहत को जानने के लिए जो है हमें थोड़ा-सा जो है पीछे जाना पड़ेगा, उन हालात को डिस्कस करना पड़ेगा जिनसे ये वजूहत बनी, जिनकी वजह जो है ये मसाइल खड़े हुए और क्यों जो है ये मसला जो है अब इतनी शिद्दत अख्तियार कर चुका है कि अब वो लोग अपनी जान देने से भी पीछे नहीं हटते। इसकी वजह ये है कि ये एक इस जदीद दौर में जो ट्रेंडिंग टॉपिक होता है उसको 2 दिन या 3 दिन तक वो चलता है, उसके बाद जो है वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन ट्रेंड टॉपिक के अंदर हर वो आदमी घुस जाता है जिसको उसकी तारीख़ का भी नहीं पता होता। हर बंदा जो है सियासी तौर पर और पॉलिटिकल तरीके से जो है एनालाइज़ देना शुरू कर देता है और उन लोगों की वजूहात की वजह नहीं बयान करता जो इसकी वजह से ये जो मामलात हैं, ये हालात पैदा हो चुके हैं। कुछ लोग इसको टीटीपी के साथ जोड़ रहे हैं, टीटीपी तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान के साथ, और कुछ जो है इसको तालिबान के साथ जोड़कर जो है ये पेश किया जा रहा है कि वो जिहाद कर रहे हैं और जिहाद ये किसके खिलाफ कर रहे हैं। ये सारी तकरीबन चीज़ें जितनी हैं वो इसको बयान ये ऐसे ही है कि मैं अगर किसी की हार्ट सर्जरी करने चला जाऊँ एज़ ए सर्जन बन के, हालाँकि मुझे मेडिकल फ़ील्ड का भी पता ना हो, तो ये हालात भी इस तरह हैं कि जो नया ट्रेंड टॉपिक चलता है उस पे जब वो कोई बात करता है तो वो इसी सिलसिले की एक कड़ी होती है कि ना तो वो कोई वजूहात बयान कर सकते हैं और ना ही कोई हालात को इसको बता सकते हैं कि इसका हल क्या है। ये ऐसे ही है कि जैसे बगैर कोई हल बताए, बगैर कोई चीज़ बताए वो इस पे डिस्कशन शुरू करते हैं। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ से। टॉपिक ये है कि खान ऑफ कलात मोहम्मद अली जिन्नाह जब जाते हैं खान ऑफ कलात के पास, कलात की स्टेट में, उनको ये रिकमेंड करने के लिए कि वो पाकिस्तान के साथ इलाक़ कर लें, तो खान ऑफ कलात अपनी वजूहात बयान करते हैं और उसके साथ वो कहते हैं कि पार्लियामेंट में जो है बैठ के इसका जो डिसीजन होगा लोगों का, और उस डिसीजन पर जो है इसकी बात करेंगे। ये पाकिस्तान के अलहदा होने के बाद ये रियासत जो है 227 दिन तक जो है आज़ाद रियासत के वजूद पर जो है कायम रहती है। उसके बाद मोहम्मद अली जिन्नाह की डेथ के बाद जो है वहाँ पर फ़ोर्सली वहाँ पर फ़ौज भेज दी जाती है और उसको जो है इस यहाँ पर काबू किया जाता है। मोहम्मद अली जिन्नाह जब जाते हैं खान ऑफ कलात के पास पाकिस्तान के साथ कुछ इमदाद के लिए, तो उनसे ये उनका बिल्कुल वार्म तरीके से जो है वेलकम किया जाता है और मोहम्मद अली जिन्नाह को जो है सोने के साथ तोला जाता है और उनकी बहन को जो है एक नेकलेस दिया जाता है। इस तरह पाकिस्तान की मईशत में जो करेंसी डिपॉज़िट ब्रिटेन हुआ था, उसमें जो है पाकिस्तान को इसके हालात से जो है थोड़ा रिलीफ़ मिलता है और वो चीज़ें जो है अ, आसानी के साथ जो है उन लोगों तक पहुँची। रियासत का कंट्रोल जो है दूसरी रियासतें जो है पाकिस्तान के अंदर शामिल हो गई, जिसमें तुर्बत, जीवनी, पसनी, इसके बाद खरान, मकरान, लसबेला के इलाके जो है, तो कलात जो है दरमियान में रह गया था। तो इसकी वजह यही थी कि खान ऑफ कलात को जब उन्होंने इसको एग्रीमेंट नहीं किया, तो इस एग्रीमेंट की ना करने की वजह से जो उनके भाई करीम प्रिंस करीम खान ऑफ कलात के जो भाई थे, उन्होंने इसके 700 जंगजू के साथ जो है रेजिस्टेंस शुरू कर दी थी। इसके साथ जब उनको पकड़ा गया और उनको फांसी दे दी गई थी, उसके बाद जो है नरोज़ खान जो है पहाड़ों के ऊपर चले गए थे। नरोज़ खान की हिस्ट्री में ये कहा जाता है कि उनके भतीजे दोदा खान ने जो है जब उनको उस वक्त के मिलिट्री डिक्टेटर अयूब खान ने उनके भतीजे को साथ मिलाकर जो है उनसे कुरान पाक पे हलफ दे के नीचे बुलाया था कि वो रियासत के मामलात जो हैं सही करने की कोशिश करेंगे। तो उसके बाद जब वो नीचे बुलाया गया तो नरोज़ खान के साथियों को भी जो है फांसी दी गई और नरोज़ खान जो है जेल के अंदर ही, मतलब ज़ईफ़ उम्र में, उनकी उम्र जो थी 90-85 साल की उम्र थी, उस वक्त तक वो उनकी वफ़ात जो है जेल के अंदर ही हुई। अब जब देखते हैं कि 1962 नवाब शेर मोहम्मद मरी ने इस मूवमेंट का आगाज़ किया, इसको परारी मूवमेंट जो है कहा जाता है। ये मूवमेंट जो है लगभग 8 साल तक जो है जारी रही। इसके बाद 71 में जो बांग्लादेश जो मशरक़ी मगरबी पाकिस्तान जो है ये आपस में अलहदा हुए, तो इनके जब 71 में ये क्लैश हुआ तो उसके बाद नई एक क़यादत 73 में जो आई, उसमें सरदार अताउल्लाह मेंगल गौस बख्श बुजुर्ग जो है उस वक्त सीएम थे बलूचिस्तान के, वो भी कुछ अरसे के बाद जो है उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था। उसकी वजूहत ये थी कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो है जो फसादियत वहाँ पर की और उसको फ़ोर्स के ज़रिए, ताकत के ज़रिए जो है उनको ख़त्म करने की कोशिश की, उन लोगों को जो परारी मूवमेंट में जो है हिस्सा ले रहे थे। इसके साथ-साथ जब
ہم دیکھتے ہیں کہ مشرف کے دور میں جب مشرف نے جو ہے اکبر بگٹی کو جو ہے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا، تو اکبر بگٹی نے تمام ریاست کے ساتھ تمام روابط جو تھے ختم کر کے جو ہے پہاڑوں پر چلے گئے، اور وہیں پہ جو ہے ریاست کے خلاف جو جتنی جنگیں چلی تھیں، جتنے ان کے ساتھ وجوہات ہوئی تھے، جب نواب اکبر بگٹی کے قتل کرنے کے بعد مشرف نے جو وہاں پر شدت اختیار کروائی، اور ان علیحدگی پسندوں کو جنہوں نے جن کے ہاتھوں میں قلم ہونا تھا، جو اس ریاست میں مفید ایک کردار ادا کر سکتے تھے، وہ اب چلے گئے اور انہوں نے ریزسٹنس شروع کر دی تھی، جس میں بی ایل اے اور بی ایل ایف اور دوسری تحریکوں نے جو ہے جنم لیا۔ یہ تحریکیں پراری موومنٹ کیونکہ 10 سال کے بعد ختم ہو گئی، اس کے بعد دوسری جو ہے موومنٹ شروع ہوئی، مجید بریگیڈ، جو ابھی ریسنٹلی اس موجودہ دور میں جو ہے جس طرح کا کردار ادا کر رہی ہے، وہ یہ موومنٹ بھی جو ہے مختلف اٹیک کرنے میں ملوث رہی ہے، جس میں بہت سے انہوں نے 122 کے قریب جو ہے پائپ لائن کے اوپر جو ہے بلاسٹ کیے، اور دوسرے بلاسٹ میں بھی جو ان کا ہاتھ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سلسلہ تھا، ان لوگوں کو شک کی بنیاد پر جو لوگوں کو مسنگ کیا گیا اور ان کو اٹھایا گیا کہ بی ایل ایف کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جس میں حزب اللہ کمرانی اور حسان کمرانی، جن کی اولاد جو تھی، جن کے بچے جو تھے، اس دھرنے میں بھی آئے تھے، اور جنہوں نے احتجاج کیا تھا کہ ان کو جو ہے مسنگ کیا گیا، اور ان کو جو ہے یا تو عدالتوں کے سامنے پیش کیا جائے، یا ان پر جو الزامات ہیں وہ ثابت کر کے ان کو قرار واقعی سزا جو ہے دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم 2006 میں ڈاکٹر شادیہ مری کا کیس جو رپورٹ ہوا تھا، اس کی ڈیٹیل میں بھی جو کچھ ہوا، اس کیس کا بھی جو ہے ابھی تک کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا۔ ایسی یہ تحریکیں تھیں جس کی وجہ سے یہ طریقے جنم دیں۔ اس کی مین وجوہات یہ تھی، جتنے ریسورسز تھے، سی پیک کا منصوبہ تھا، گوادر پورٹ کا منصوبہ تھا، تو ان تمام منصوبہ جات میں جو ہے لوگوں کے جو رہن سہن ہیں، لوگوں کی جو تکلیفات تھیں، جو لوگوں کو صاف پینے کی جو مسئلے مسائل تھے، وہ حل نہیں ہوئے، اور ایجوکیشن کا سسٹم جو ہے بالکل موجود نہیں تھا۔ 70% بچے جو ہے سکولوں سے باہر ہیں، اور اس کے ساتھ 85% لوگوں کو جو ہے صاف پینے کا صاف پانی جو ہے ان لوگوں کو نہیں مل رہا تھا۔ یہ ساری تمام تر وجوہات تھیں جس کی وجہ سے یہ ان علیحدگی پسند تحریکوں کو جو ہے تقویت ملی، اور وہ اس ریاست کے خلاف انہوں نے قدم اٹھایا، اور آج تک جو ہے وہ تحریکیں زور پکڑ رہی ہیں، جس کی آج جو لوگ اس کو ٹی ٹی پی اور طالبان کے ساتھ، یہ تمام وجوہات جو ہیں، اگر یہ ریاست ان تحریکوں کو اور ان علیحدگی پسندوں کو کنٹرول کرنا چاہتی ہے، تو بیٹھ کر ان کے ساتھ ڈیلاگ کرنا پڑے گا، اور ان ناراض لوگوں کو، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کا اور حکومت کے جو نمائندگان ہیں، وہ ان کا سخت جو بیان آ رہا ہے، جو وہ کہتے ہیں ہم ان کو سختی کے ساتھ نمٹیں گے اور اس کو کریش کریں گے۔ اگر یہ معاملات جو کریش کرنے والے تھے، اس میں ایوب خان اس کو کریش کر سکتا تھا، بھٹو دور میں بھی جو ہے بہت کچھ ہوا، لیکن اس کا خاطر خواہ نتیجہ جو ہے یہ نہیں نکل سکا۔ یہ تمام تر وجوہات یہی بتاتی ہیں کہ ریبلز جو ہیں، یہ کبھی بھی کریش کر کے ان کو ختم کر کے جو ہے ان لوگوں کے دل اور ان لوگوں کے ذہن میں جو جن کے مسنگ ہوئے تھے، یا جن کو ماورائے عدالت جو ہے قتل کیا گیا، جو بلاج کو قتل کرنے کے بعد جو تحریک اٹھی تھی، ڈاکٹر مہارنگ نے جو تربت سے قافلہ لے کر جو ہے اسلام آباد پہنچا تھا، جس طرح اسلام آباد میں وہ 60 دن تک جو ہے بیٹھے رہے دھرنا دیتے رہے، اس کے خاطر خواہ نتائج جو نہیں نکلے، اس کی ساری تمام جو تانے بانے جو جڑتے ہیں اس کی تحریک کے، ان لوگوں کے جو اٹیک کرتے ہیں سیکورٹی فورسز کے اوپر، یہ سارا جو سیاستدان ہے اس کو طاقت کے ذریعے جو ختم کر لیتے ہیں، اس کا ایک پائیدار حل نکالنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ اس کو دوسرے لوگوں کے ساتھ، خصوصاً بھارت کے ساتھ جوڑ کر جو ہے یہ کیا جاتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں بھارت سے فنڈنگ لے کر جو ہے پاکستان ریاست کے خلاف جو ہے کام کرتے ہیں۔ اور دوسرا، جب جہاں پر کلبھوشن کی گرفتاری ہوئی تھی، تو اس کے اوپر کوئی اس طرح کے ایلیگیشن لگا کے اس کو سزا نہیں دلوائی گئی تھی، یا ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھے، مطلب اس طرح بے شمار جھوٹ پر پروپیگنڈا بنا کر جو ہے اگر ایسے ہی لوگوں کو جو ہے دبانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ایسے ہر عمل کا جو ہے رد عمل ہوتا ہے۔ یہ رد عمل کے طور پر جو پھر ایسی تحریکیں جو ہے پیدا ہو کر جو نفرت جو ہوتی ہے ان لوگوں کے ذہن کے اندر، خصوصاً بلوچ کو جو ہے سیپریٹ کیا گیا ہے اس
ये जो लोग समझते हैं कि फंडिंग के ज़रिए से या कोई भारत जो है अपनी इन्वॉल्वमेंट करता है, एक सोचने की एक ज़रूरत है या एक सोचने का अमल है, ये एक चीज़ है कि वो क्यों मतलब कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे और लोगों को जो है एक इस्लामी रियासत के खिलाफ जो है भड़काएंगे। कहीं ना कहीं ये कमज़ोरी हमारी अपनी है यहाँ पर, या रियासत की है, या उन लोगों की है जो बड़े बड़े फैसले करते हैं और पार्लियामान में बैठ के जो है इस तरह के बातें करते हैं कि या तो कहीं से फंडिंग। मैं एक मिसाल देता हूँ कि अगर मैं लाहौर को जो है पाकिस्तान से अलग करना चाहूँ, तो लोगों को जब वहाँ पर सहूलियात हैं, जो लोगों को एजुकेशन और सेहत का जो निज़ाम यहाँ पर लोगों को मिल रहा है, वो कोई भी मेरे बयानिए के का साथ नहीं देगा। उसकी वजह यही है कि बयानिया उन लोगों का समझा जाता है जब वो लोग कहते हैं कि बलूचिस्तान के जो मिनरल हैं, उनको जो है यूटिलाइज़ किया जा रहा है। सी पैक का जो बार-बार ज़िक्र किया जाता है। ऐसा एक बार सी पैक का जब मंसूबा हुआ था, तो चाइना ने एक सड़क पे काम करने वाला मज़दूर जो है वो अपने साथ लेकर आए थे। इसी तरह वो अपने ही मकासद के लिए सी पैक का मंसूबा जो है बना रहे थे। उन्होंने अपनी ट्रेड करनी थी, इस ट्रेड गवादर पोर्ट के ज़रिए जो अपना सामान जो था, अपना माल दूसरे ममालिक में भेजना था, वो अपने ही मकासद में थे। उनका कोई सरोकार नहीं था कि पाकिस्तान के अंदर या बलूचिस्तान के लोगों को जो है इससे फैसिलिटेट किया जाए। आज के लिए इतना ही। थैंक यू।